शाजिया इंतहा की खूबसूरत लड़की थी। मैंने जब उसे पहली बार देखा तो उस पर अपना दिल हार बैठा। जल्द ही मैंने इस रिश्ते के लिए कोशिशें शुरू कर दीं। शाजिया के माँ बाप ने ज़्यादा देर नहीं लगाई और हाँ कह दी, मगर शाजिया की कुछ शर्तें थीं जो मुझे बाद में मालूम हुई। पहली शर्त तो ये थी कि शादी का फंक्शन सुबह 8 बजे होगा। बाकी शराइत के बारे में मैं अभी जानना नहीं चाहता था, गो कि उसने ये बात कही थी कि शादी से पहले इन बातों का जानना ज़रूरी है। मगर मैं शाजिया के इश्क में इस कदर पागल था कि मैंने किसी शर्त को खातिर में नहीं लाया। मेरी शादी गैर मशरूत थी और मैं जानता था कि मैं शाजिया से शादी करके कभी नहीं पछताऊंगा। अप्रैल के पहले जुमे को हमारी शादी बखैर व आफियत हो गई। शाजिया को पाने का नशा ही अलग था। मैं तो आने वाले वक्तों के बारे में सोच सोच कर खुशी से फूले न समा रहा था। शाम को मगरिब से पहले ही शाजिया रुखसत होकर मेरे घर आ गई थी। तकरीबन असर के वक्त मुझे उसके साथ खलवत नसीब हुई। मैंने मुंह दिखाई में उसे कीमती तोहफ़ा दिया। उसका शुक्रिया अदा कर ही रहा था कि वो बोली, पहले मेरी शराइत सुन लें। अगर आपको मंजूर हैं तो सही है, अगर आपको नहीं मंजूर तो अभी और इसी वक्त मुझे तलाक दे दीजिए। शाजिया के मुंह से पहली ही रात तलाक का लफ्ज़ सुनकर मेरे दिल को कुछ होने लगा। तुम औरत होकर तलाक की बात कैसे कर सकती हो, मैंने दिल में सोचा। तब शाजिया ने बात आगे बढ़ाई। मेरी शर्त बहुत आसान सी है, वो ये कि तुम रात को कभी मेरा चेहरा नहीं देखोगे, चाहे तुम्हारा जितना भी दिल चाहे, मगर मैं तुम्हें रात को अपना चेहरा नहीं दिखाऊंगी। बाकी तुम्हारी हर बात मानूंगी, तुम जो कहोगे वैसा ही होगा। लेकिन एक बात मेरी मानी जाएगी कि रात को तुम कभी मेरा चेहरा नहीं देखोगे, ना ही मैं रात के वक्त किसी से मिलूंगी। अंधेरा होते ही तकरीबन इशा के वक्त मैं अपने कमरे में चली जाऊंगी। तुम चाहो तो वहीं रह सकते हो, अगर चाहो तो बाहर घूम फिर सकते हो। तुम्हें ये पाबंदी भी नहीं कि तुम मेरे साथ रहो। शाजिया ने अपनी बात मुकम्मल की तो मैंने कहा, शाजिया ये कैसी अजीब सी शर्त है। अगर तुम मुझे इसकी वजह बता दोगी तो मैं तुम्हें कभी भी रात को अपना चेहरा दिखाने पर मजबूर नहीं करूँगा। लेकिन शाजिया, बिना किसी वजह के मैं तुम्हारा चांद सा मुखड़ा रात को क्यों नहीं देख सकता, मैंने रोमानवी अंदाज में कहा। मुझे लगा कि ये शाजिया की नाज़ो अदाएँ हैं, मगर वो तो संजीदा थी। बोली, अगर तुमने रात को मेरा चेहरा देखा तो सुबह तुमसे तलाक ले लूँगी। शाजिया के संजीदा लहजे ने मुझे भी संजीदा कर दिया। मेरी हंसी गायब हो गई। मैंने कहा, ठीक है, तुम जैसी हसीन लड़की का मिल जाना ही गनीमत है होगी तो मैं रात को क्या दिन को भी तुम्हारा चेहरा नहीं देखूंगा। खैर ये एक जज्बाती कदम था और मुझे शादी के पहले हफ्ते में ही मालूम हो गया कि इसकी कीमत चुकाना कितना मुश्किल है। मुझे जब भी कहीं बाहर जाना होता, रात को डिनर करना होता या दोस्तों ने मुझे खाने पर बुलाया होता, शाजिया मेरे साथ मौजूद ना होती। रफ्ता रफ्ता ये बात सब तक फैलने लगी कि शाज़ैन की बीवी रात को बाहर नहीं निकलती। कुछ लोगों ने तो इसे शाजिया की शराफत समझा, जबकि कुछ ने अजीबो गरीब किस्से गढ़ लिए। बहरहाल इस सूरत हाल से मैं बहुत तंग था। एक हफ्ता गुजरा तो शाजिया ने अजीब हरकत शुरू कर दी। उसने हमारे कमरे का बल्ब ख़राब कर दिया, उतार कर बाहर फेंक दिया। मैंने कहा, शाजिया ये क्या हरकत है। बोली, ऐसा इसलिए कर रही हूँ कि कहीं रात के वक्त गलती से तुम लाइट ना ऑन कर बैठो और मेरा चेहरा ना देख लो। शाजिया की बात सुनकर मेरा तजस्सुस बढ़ता जा रहा था कि आखिर उसके चेहरे में ऐसा क्या है जो मैं रात के वक्त नहीं देख सकता। बहरहाल हम दोनों के दरमियान जो मुआहदा हुआ था मैं उस पर कायम था। उस रात मैंने देखा शाजिया बहुत बेचैन थी। वो बार बार अंदर बाहर जाती और कभी अपने मुंह पर हाथ रखकर दुआएं करती। मैं समझ नहीं पा रहा था कि उसकी बेचैनी का सबब क्या है। उस वक्त मैंने उससे कुछ नहीं कहा, लेकिन मैं जान गया था कि शाजिया की बेताबी की कोई तो वजह है कि वो हर वक्त किसी का इंतज़ार करती रहती है। उसकी निगाहें फ़ोन पर लगी रहती और जैसे ही फ़ोन आता वो हल्की आवाज़ में बात करने लगती। हम दोनों के बीच शक जैसी कोई बात नहीं थी, इसलिए मैंने कभी उसका फ़ोन सुनने की कोशिश नहीं की। मगर एक दिन मुझे शाजिया के बात करने के बाद उसके रवैये से अंदाज़ा हुआ
کہ وہ کسی اور کو फ़ون کرتی ہے، مطلب یہ کہ یہ اس کے میکے کا فون نہیں ہوتا تھا بلکہ وہ کسی اور شخص سے شازیہ نے آخری بار جب فون پر بات کی تو میں نے ایک مردانہ آواز سنی تھی جس سے اندازہ ہو رہا تھا کہ شازیہ کسی غیر شخص سے بات کرتی ہے۔ اب تو جیسے میری زندگی کا سکون لٹ گیا۔ بیوی خوبصورت تو تھی مگر خوبصیرت نہ تھی۔ میں نے سوچا کہ اب شازیہ پر بھروسہ کرنے کی بجائے اپنے تہی معاملے میں پہنچنے کی کوشش کروں گا اور جلد ہی شازیہ کا چہرہ بھی رات کے وقت ہی دیکھوں گا تاکہ مجھے سمجھ آئے کہ آخر معاملہ کیا ہے۔ ایک دن میں ذرا آفس سے جلدی آ گیا۔ اس دن شازیہ پھر ٹہل رہی تھی۔ اس کی بے چینی اس کے چہرے سے دیکھی جا سکتی تھی۔ مجھے اندر آتا دیکھ کر حیرت سے بولی، آپ تو رات کو 8 بجے آتے ہیں، آج جلدی کیوں آ گئے؟ اس کی حیرانی دیکھ کر مجھے اور غصہ آیا۔ کیوں؟ تم میرے جانے کے بعد ایسا کیا کرتی ہو کہ میرے آنے سے تمہیں اس قدر حیرانگی ہو رہی ہے؟ میں نے غصے سے پوچھا۔ نہیں ایسی کوئی بات نہیں، شاید سنبھالتے ہوئے کہا۔ عین اسی وقت دروازے پر بیل بجی۔ میں نے مشکوک نظروں سے شازیہ کو دیکھا۔ شازیہ کا رنگ جیسے نیلا پڑ گیا۔ میں نے دروازہ کھولا تو سامنے ایک آدمی کھڑا تھا جو پولیس کی وردی میں ملبوس تھا۔ اس وقت میرے سامنے کوئی اور ہوتا تو شاید میں شک کرتا، مگر انسپکٹر مظہر حیات کو اپنے سامنے دیکھ کر میرا سارا غصہ جھاگ کی طرح بیٹھ گیا۔ انسپکٹر مظہر حیات میرا دوست تھا۔ ہم دونوں ایک دوسرے کو کافی عرصے سے جانتے تھے اور میری اس سے بات چیت بھی ہوتی تھی، مگر کافی عرصے سے ملاقات نہیں ہوئی تھی۔ یوں کہیے کہ 2 سال سے ہم دونوں نہیں ملے تھے۔ میں جانتا تو تھا کہ وہ ہمارے ہی علاقے کے تھانے میں انسپکٹر تعینات ہے، مگر مصروفیت کی وجہ سے دونوں کی ملاقات نہیں ہو پائی تھی۔ یوں اچانک مظہر کو اپنے سامنے دیکھ کر مجھے حیرت ہوئی، مگر اس نے زیادہ حیرت کا اظہار نہیں کیا۔ فوراً ہی میرے گلے لگ گیا اور بولا، کہاں تھے تم یار؟ اتنے عرصے سے ملاقات نہیں ہوئی۔ کا انداز تو بالکل نارمل تھا۔ میں اسے اندر ڈرائنگ روم میں لے آیا، مگر حیران تھا کہ مظہر کو میں اپنے گھر کبھی نہیں لایا۔ پھر اسے کیسے پتا کہ میں یہاں رہتا ہوں؟ باتوں میں نے مظہر سے دریافت کرنے کی کوشش کی۔ بولا، یار یہ بھی کوئی بات ہے؟ ہم پولیس والوں کو اپنے علاقے کے ہر بندے کا پتہ ہوتا ہے، تم تو پھر دوست ہو۔ مظہر کی بات سن کر بھی میں مطمئن نہیں ہوا تھا، کیونکہ میں نے شازیہ کو مظہر کا منتظر پایا تھا۔ میں جانتا تھا کہ جس انداز سے شازیہ ٹہل رہی تھی یقیناً وہ کسی کا انتظار کر رہی تھی۔ اتفاق کیا وہ شخص مظہر نکلا تو مظہر نے مجھ سے ملنے کا بہانہ کر لیا۔ اب بات میری سمجھ میں کچھ آ گئی تھی، مگر میں جاننا چاہتا تھا کہ آخر مظہر اور شازیہ کے بیچ چل کیا رہا ہے۔ اس لیے میں نے شازیہ پر مزید شک کرنا چھوڑ دیا۔ میرے دل میں جو بھی بات ہوتی میں اپنے دل میں ہی رکھتا، شازیہ پر کسی قسم کے شک کا اظہار نہ کرتا۔ ایک دن میں نے سوچا، یا مجھے دھوکہ دے رہی ہے تو میں بھی اس کے ساتھ وہ کروں گا جو اس نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ دل ہی دل میں دوسری شادی کی تیاریاں کرنے لگا، لیکن پہلے سوچا کہ ایک بار سب کچھ اپنی طرح سے ٹھیک کر لوں۔ اس رات میں نے شازیہ کا چہرہ دیکھنا تھا۔ میں جاننا چاہتا تھا کہ شازیہ مجھ سے اپنا چہرہ رات کے وقت کیوں چھپاتی ہے۔ اس کے بعد مظہر حیات والی گتھی بھی سلجھ جاتی، لیکن پہلے اس کے چہرے کو بے نقاب کرنا ضروری تھا۔ رات کے وقت چونکہ کمرے کا بلب تو بند ہوتا تھا، سو میں نے اپنے پاس ایک چھوٹی سی ٹارچ رکھ لی۔ شازیہ میرے پاس آئی تو میں نے اس کا بازو تھاما تاکہ وہ عین وقت پر بھاگنے نہ پائے، اور پھر اپنی جیب سے ٹارچ نکال کر روشنی اس کے چہرے کی طرف جیسے ہی کی تو میری چیخ نکلتے نکلتے بچی۔ حیرت کے مارے مجھ سے بات نہ ہو رہی تھی۔ شازیہ، تم نے مجھے اتنا بڑا دھوکہ دیا؟ آخر مجھ سے اتنی بڑی بات تم نے کیوں چھپائی؟ میں تو تم سے سچی محبت کرتا تھا، ایسا کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ میں نے نفرت سے شازیہ کی طرف دیکھا۔ اس کے چہرے کے تاثرات یکدم ہی بدل گئے تھے۔ میں آپ کو سب کچھ بتا دوں گی، خدا را میری بات سن لیجئے۔ آپ کو مجھ پر جو بھی شک ہیں میں وہ سب کے سب دور کر دوں گی۔ آپ کا دوست مظہر حیات، میں جانتی ہوں آپ کو شک ہے، میں آپ کو سب بتاتی ہوں، اب بیچیں تو صحیح۔ شازیہ روتے روتے میرے پاؤں پکڑ کر بیٹھ گئی۔ وہ اس قدر منت کر رہی تھی کہ میں چاہ کر بھی اسے دھتکار نہیں سکا۔ بتاؤ شازیہ، کیا بات ہے؟ کیوں تم نے ایسا کیا؟ مظہر حیات سے تمہارا کیا تعلق ہے؟ میں اب بڑے تحمل سے اسے کہہ رہا تھا، کیونکہ میں نے سوچ لیا تھا کہ اگر یہ عورت مجھ سے دھوکہ کرے گی تو میں بھی دوسری شادی کر لوں گا، اسے وہ دکھ دوں گا کہ ساری زندگی بھول نہیں پائے گی۔
तब शाजिया ने जो बात सुनाई उसे सुनकर मेरा दिल भी रंजीदा हो गया। आप तो जानते हैं हमारा घराना किस कदर मॉडर्न है। मैंने भी जब होश संभाला तो अम्मी अब्बू को अपने से दूर ही पाया। वो मुझे नौकरों और नौकरानियों के रहमो करम पर छोड़कर खुद अपने अपने कामों से निकल जाते। मैं जब अम्मी से कोई बात करती तो वो मुझे पैसों की गड्डी थमा देती या फिर शॉपिंग करवाने ले जाती। मुझे तो ममता की ज़रूरत थी, मैं उनकी प्यार की प्यासी थी, मगर माँ ने कभी मेरी तरफ मुड़कर भी नहीं देखा। इस रवैये ने मेरे अंदर बहुत सारी महरूमियाँ पैदा कर दी। पहले तो मैं अपने नौकर और नौकरानियों से दोस्ती करती, मगर फिर जब एहसास हुआ कि वो तो सिर्फ़ मेरे पैसे की अहमियत को समझते हैं, मेरे जज्बात की कदर नहीं करते, तो मैंने नौकरों और नौकरानियों से बातचीत करना भी छोड़ दी। अब मेरी ज़िंदगी में भरपूर खला आ गया था। मेरी माँ ने मुझे कभी भी अपने ऑफ़िस आने की इजाज़त नहीं दी थी। हमेशा यही कहती कि मेरे ऑफ़िस आने से पहले मुझे बता देना, क्योंकि मेरे हज़ार काम होते हैं। मैं तुमसे बात ना कर भी अपने कामों में मसरूफ़ रहते। मगर उस दिन मेरा दिल बहुत मजबूर था, मैं उदास थी। सोचा अगर अम्मी को फ़ोन करूँगी तो देर हो जाएगी। मैंने गाड़ी निकाली और अम्मी के ऑफ़िस चली गई। मगर जैसे ही ऑफ़िस के दरवाजे से अंदर दाखिल हुई, अंदर का मंजर देखकर मेरा दिल बुझ गया। मैं अपनी माँ के बारे में ऐसा सोच भी नहीं सकती थी, मगर मेरी माँ इस कदर रोशन ख्याल हो चुकी थी कि वो अखलाकियात को भी भूल चुकी थी। उस एक लम्हे ने मेरे अंदर बगावत पैदा कर दी। मुझे उन औरतों से सख्त नफ़रत महसूस हुई जो लोगों को भलाई के दर्स देती हैं, और ख़ुद उनका किरदार किस कदर भयानक होता है ये कोई सोच भी नहीं सकता। अम्मा से नफ़रत हुई तो मेरी शख्सियत भी बदल गई। मैं नाइट क्लब्स में जाने लगी, मलबूसात ऐसे पहनती कि हर कोई मेरी तरफ मुतवज्जे हो जाता। अगरचे मैं इस सब में खुश नहीं थी, मगर फिर भी न जाने क्यों मेरी रूह को एक तस्कीन मिलती कि मैंने अपनी माँ से बदला ले लिया। हालांकि मैं ख़ुद को नुकसान पहुँचा रही थी। अब मैं रात देर तक घर से बाहर रहती। अम्मा अब्बा को कोई ख़बर न थी कि उनकी बेटी क्या कर रही है। मेरे मलबूसात इंतहाई बेहुदा होते और नाचना गाना मेरा महबूब मशगला बन चुका था। एक रात मैंने इस कदर मैनोशी की कि मैं मदहोश होकर गिर पड़ी। अमूमन ऐसे वाक़यात में लड़कियां अपनी इज्जत खो बैठती हैं, मगर मैं इस मामले में खुशकिस्मत थी। सुबह जब मेरी आँख खुली, धड़कते दिल के साथ अपने पहलू में देखा तो बिस्तर पर कोई भी नहीं था। मैं एक अकेले कमरे में लेटी हुई थी। कमरे की सजावट से अंदाज़ा हो रहा था कि ये किसी मजहबी इंसान की रिहाइशगाह है। और फिर जब वो लड़का मेरे सामने आया तो वाकई मेरा ख्याल सच साबित हुआ। उसके चेहरे पर दाढ़ी सजी थी, जबकि वो एक बाशरा नौजवान लग रहा था। मुझे देखकर उसने नज़रें नीची कर लीं। कहने लगा, कल रात में अपनी एक मजबूरी की वजह से नाइट क्लब गया था। वहाँ पर मुझे कुछ काम था। वहाँ मैंने आपको बेहोश पाया तो आपका ख्याल करते हुए अपने घर ले आया। उम्मीद है कि आप ठीक होंगी। चलिए मैं आपको आपके घर छोड़ाता हूँ। नौजवान पर मुझे सख्त गुस्सा आया। फिर उसका हुलिया ऐसा था कि मुझे उससे और भी नफ़रत महसूस होने लगी। उस दिन तो वो मुझे घर छोड़कर चला गया। मुझे उससे बिल्कुल भी कोई हमदर्दी ना थी, ना ही मैंने उसका शुक्रिया अदा किया। वजह शायद कि उसका हुलिया था जिससे मेरी माँ ने हमेशा नफ़रत की थी, और ऐसी ही नफ़रत मेरे दिल में भी इन दाढ़ी वालों के लिए मौजूद थी। मगर उस शख्स ने मेरा पीछा नहीं छोड़ा। वो बार बार मेरे पीछे आता और कहता कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। मेरी सहेलियों ने जब ये बात देखी तो बोली कि तुम इसे अपनी जान क्यों नहीं छुड़ा लेती, ये तो हर वक्त तुम्हारे पीछे आता है, तुम्हें तंग करता है। अगर ऐसा ही रहा तो बाकी लड़के तुमसे डरना शुरू हो जाएंगे। तुम इसका हुलिया तो देखो कितना अपनी सहेलियों की बात सुनकर मैंने उस लड़के को सबक सिखाने का सोचा। लड़के का नाम सऊद था। एक दिन उसने मुझसे बात करने की कोशिश की तो मैंने कहा कि शाम को तुम बहादुरी का मुजाहिरा करना और मेरी सहेलियों के सामने खुद को साबित करना, तब हो सकता है कि तुम्हारा काम बन जाए। मेरी बात सुनकर वो बहुत खुश हुआ। अगली रात में जब नाइट क्लब से निकल रही थी तो वो मुझे अपने सामने ही दिखाई दिया। अकीदत से झुकी नज़रें, वो मेरी मोहब्बत में वहाँ आया था। मैंने पुलिस को पेश की इत्तला कर रखी थी कि एक शख्स रोज़ाना मुझे हरास करता है। मैंने उसी वक्त कॉल मिलाई और पुलिस 2 मिनट के फासले से चलकर हमारे साथ आ गई। इन्होंने लड़के को हथकड़ियाँ लगाईं और पुलिस मोबाइल में बिठा कर ले गए।
میں اپنی سہیلیوں کے ساتھ کھلکھلا کر ہنسنے لگی۔ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ یہ اس قدر بیوقوف نکلے گا۔ بہرحال اس کو تھانے پہنچا کر میرے دل کو سکون پہنچا، مگر پھر اگلے دن سہیلیوں کے بھڑکانے پر کہ اس کی حالت معلوم کر لوں، میں تھانے چلی گئی۔ مگر تھانے پہنچ کر جیسے میرا کلیجہ ہی کٹ گیا۔ پولیس والوں نے مار مار کر اس کا بھرکس نکال دیا تھا۔ وہ بہت اذیت میں لگ رہا تھا، چہرے پر خون کے نشان تھے، جبکہ تشدد کے باعث اس کی آنکھیں سوجی ہوئی تھیں۔ اسے دیکھ کر مجھے سخت افسوس ہوا۔ اس کی آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو تھے۔ مجھے دیکھ کر اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور بولا، میں نے اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑ دیا، خدا کرے تمہاری راتیں کبھی پرسکون نہ ہوں۔ اس کی بد دعا نے مجھے اندر تک دہلا دیا، مگر میں نے بظاہر کسی قسم کی پریشانی کا اظہار نہیں کیا۔ یہ تقریباً صبح کے 7 بج رہے تھے جب میں اپنی سہیلیوں کے ساتھ اس سے ملنے گئی تھی۔ ہم لوگوں کی عادت تھی، ہم ساری رات جاگتی اور دن کے وقت سوتی تھیں، حالانکہ میرے ماں باپ معقول شخصیت کے مالک تھے۔ بہرحال اس دن میں شام کو سو کر اٹھی تو مجھے اپنے چہرے پر جلن سی محسوس ہوئی۔ مجھے لگا کہ شاید گرمی کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہوگا، مگر یہ جلن بڑھتی ہی گئی، یہاں تک کہ رات 8 بجے جب میں نے شیشے میں اپنا چہرہ دیکھا تو اپنا دانوں سے بھرا سرخ چہرہ دیکھ کر میری چیخ نکل گئی۔ مجھے اپنا آپ دیکھ کر رونا آ رہا تھا۔ صبح کے وقت تو میں سوئی ہوتی تھی، سوچا کہ اسی وقت ہاسپٹل چلتی ہوں، ڈاکٹر سے دوا لے کر آؤں گی تاکہ یہ مصیبت جلد سے جلد میری جان چھوڑ دے۔ اس شام ڈاکٹر نے مجھے ایک دوا دی جسے لگانے کے بعد مجھے کچھ آرام محسوس ہوا اور صبح ہوتے ہی میرے سارے دانے ختم ہو گئے۔ میں نے خدا کا شکر ادا کیا، مگر اگلی رات پھر ویسا ہی ہوا۔ شام کے وقت میرے چہرے پر ایسے دانے نکلے کہ مارے اذیت کے میرا بات کرنا مشکل ہو گیا۔ میں نے ڈاکٹر سے جا کر اچھی خاصی بحث کی کہ اس نے مجھے غلط دوا دی ہے، مگر پھر 2-3 ڈاکٹرز کو آسانی سے میری جان نہیں چھوڑے گی جتنا میں سمجھ رہی ہوں۔ اس کے بعد میں نے کیا نہیں کیا، مگر یہ دانے ختم نہیں ہوئے۔ مجھے لگتا ہے کہ مجھے اسی لڑکے کی بد دعا لگ گئی ہے، خدا جانے اب وہ کس حال میں ہوگا۔ میں چاہتی ہوں کہ وہ مجھے ایک بار ملے اور میں اس سے معافی مانگ لوں۔ شازیہ کی بات سن کر میں ہکا بکا رہ گیا۔ شازیہ اس قدر تیز لڑکی ہوگی میں تو کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ شکل و صورت سے وہ انتہائی معصوم لگتی تھی، پھر اس کی عمر بھی کم تھی، تقریباً 18-19 سال کی ہوگی۔ اس وقت مجھے احساس ہوا کہ معصومیت کا تعلق عمر سے نہیں ہوتا۔ میں نے تو کئی عورتیں ایسی بھی دیکھیں جو 40 کی عمر میں بھی اتنی ہی سادہ رہتی ہیں جتنی کوئی 18 سالہ لڑکی بھی نہیں ہوتی، مگر اپنی بیوی کی زبانی اس کی کہانی سن کر میرا دل بجھ گیا۔ رہی بات مظہر کی تو اس نے مجھے بتایا کہ وہ مظہر سے سعود کے بارے میں معلومات لیتی رہتی ہے، مگر سعود کہاں گیا یہ کوئی نہیں جانتا۔ مظہر کے یقین دلانے پر میں شازیہ کی بات مان تو گیا تھا، مگر مجھے اس پر بڑا شک ہوتا ہے۔ میں اس پر پہلے کی طرح کبھی اعتبار نہیں کر پایا، اور رات کو میں اس کا چہرہ نہیں دیکھ پاتا تو عجیب سا ادھورا پن محسوس ہوتا ہے۔ دل چاہتا ہے کہ دوسری شادی کروں، مگر پھر شازیہ کی حالت دیکھ کر سوچتا ہوں کہ اس سب میں اس کا کیا قصور، جو ہوا وہ تو سو ہو گیا۔ مگر اب شازیہ نے اپنا طرز زندگی بدل دیا ہے، اب میرے خیال میں اسے اس کے ماضی کی سزا دینا غلط ہوگا۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ کیا میں صحیح سوچ رہا ہوں؟